मसीह यस्सु के कादर जलाली फ़ातमंद अज़ीम नाम में तमाम भाइयों बहनों बेटियों बच्चों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद यहवे पाक खुदा आप सबको बरकत दे। खुदावंद का रहम और फजल आपके साथ और तमाम कलीसिया पाकिस्तान और आलमगीर कलीसिया तक होता रहे, आमीन। खुदावंद यहवे पाक खुदा की सलामती आपके घरानों के साथ, आपकी कलीसियाओं के साथ, और जहाँ कहीं भी खुदावंद यस्सु मसीह की आवाज़ पहुँचती है उन सब पर यस्सु मसीह नासरी की सलामती होती रहे, आमीन। खुदावंद हम सब को बरकत दे और अपनी पनाह और हिफाजत में रखे, आमीन। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आज खुदा के कलाम में से मत्ती रसूल की मार्फत लिखा हुआ अंजीली पैगाम और उसका 5वां बाब हम देखेंगे कलाम मुक़द्दस में से, और उसकी 13वीं और 14वीं आयत कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। कलाम मुक़द्दस में मसीह यस्सु ने अपनी ज़ुबान मुबारक से कहा, तुम ज़मीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा। फिर वो किसी काम का नहीं सिवाय इसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पाँव के नीचे रौंदा जाए। तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वह छुप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं तो उससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वह तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद कर सकें। किताब मुक़द्दस का पढ़ा और सुना और सीखा, समझा और बयान किया जाना, और आपकी ज़िंदगियों में खुदा का कलाम कबूल किया जाना बाइस से बरकत हो, आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, यहाँ मसीह यस्सु ने एक बहुत ही खूबसूरत बात हम सब के लिए की है, और मसीह यस्सु ने जो हमें बताया, मसीह यस्सु ने हमें जो सिखाया है, उसमें हमें इस बात की तरफ हमारी ख़ास तवज्जो होनी चाहिए कि जो मसीह यस्सु भी कोई भी अल्फाज अपने मुंह से निकालते थे तो जितने भी शागिर्द थे वो उनको सुनते थे। आज जब हम कलाम मुक़द्दस को तहरीरी तौर पर पढ़ते हैं तो फिर हमें याद रखने की ज़रूरत है कि ये वो अल्फाज हैं जो मसीह यस्सु ने अपनी ज़ुबान से कहे और हम तक तहरीरी सूरत में आज मौजूद हैं। और मसीह यस्सु ने कहा कि तुम ज़मीन के नमक हो। आज हमें खुदावंद का शुक्र करना चाहिए कि खुदा ने इंसान के लिए एक बड़ी खूबसूरत और अहम बात हम पर ज़ाहिर की, और खुदा हमेशा अपने लोगों पर गहरी गहरी बातें ज़ाहिर करता और हमेशा अपने लोगों को बरकत देता और हमेशा अपने लोगों के साथ साथ चलता। और हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि जो उसके बेटे और बेटियां हैं, जो खुदावंद के आइन को, कवानीन को मानते हैं, खुदावंद की मर्ज़ी पर चलते हैं, उसकी रज़ा को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं। इसी तरह मसीह यस्सु के जितने भी शागिर्द थे, बहुत सारे ऐसे शागिर्द थे जो नए नए मसीह यस्सु के साथ शामिल हुए थे, और कुछ ऐसे थे जो बहुत ज़्यादा थे, और कई ऐसे थे जो नए नए रोज़ मिलते जाते थे। और इसी तरह हम देखते हैं कि हज़ारों की तादाद में लोग मसीह यस्सु के पास आते और शफा पाते, अपनी बीमारियां कमज़ोरियां लेकर आते, और मसीह यस्सु अपने शागिर्दों को भी सिखाते और तमाम दुनिया को भी सिखाते। जहाँ जहाँ भी लोग आते मसीह यस्सु से बरकत पाते। आज हमें मसीह यस्सु ने कहा कि तुम ज़मीन के नमक हो। अगर हम खुदावंद यस्सु मसीह ने कहा है कि तुम ज़मीन के नमक हो, तो हमें इस बात को समझने की ज़रूरत है कि नमक जो होता है वो अपने अंदर असर रखता है। और दुनिया में जहाँ कहीं भी आप चले जाएं, किसी भी मुल्क के अंदर चले जाएं, किसी भी आप इलाके के अंदर चले जाएं, अगर वहाँ आपको कोई चीज़ खाने को मिले और अगर उसके अंदर कोई नमक वाली चीज़ ना मिले आपको, तो आपका बीपी जो है वो लो हो जाता है। और कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे मुल्कों के अंदर नमक और मिर्च जो है उसको कम रखा जाता है, लेकिन नमक जो है एक बहुत ही ख़ास अहम चीज़ है। और इस नमक के बारे में मसीह यस्सु ने हमें ये बताया कि जो इंसान है वो इंसान की बात करता हूँ जो खुदावंद यस्सु मसीह का चुनाव है, जो मसीह यस्सु को मानता है कि वो मर गया, जी उठा और फिर जल्द आने वाला है, और ख़ास बात कि मसीह यस्सु खुदा का बेटा है और वो मेरे और आपके लिए उसने कफ़ारा दिया है। अब
हम उसके बेटे और बेटियां हैं, क्योंकि उसने हमें एक बड़ी कीमत देकर ख़रीदा है। तो जो चीज़ कीमत से ख़रीदी जाती है उसकी वैल्यू होती है। सो अगर आज हम खुदावंद यीशु मसीह के बेटे और बेटियां हैं और उसके हम प्यारे लोग हैं, तो फिर अपने प्यारे लोगों को मसीह यीशु ने कहा कि तुम ज़मीन के नमक हो। और नमक जो है वो हमारी ज़िंदगी के अंदर असर करता है। हमारी ज़िंदगी के अंदर जो है वो नमकियात होने के ज़रिए क्या होता है कि हमारी ज़िंदगी बच जाती है। अगर कोई शख्स जो है अगर बहुत ज़्यादा अगर वो चलता है, मेहनत करता है, तो उसके जिस्म के अंदर जितना भी पसीना होता है, जितने भी नमकियात होते हैं, वो पसीने के ज़रिए बाहर आ जाते हैं। और अगर ज़्यादा ही पसीना आ जाए तो इंसान का बीपी लो हो जाता है और कई बार जो है हार्ट अटैक भी हो सकता है। कई बार ऐसा हुआ है कि लोगों की मौत भी हुई है। लेकिन हमें खुदावंद का शुक्र करना चाहिए कि हमें खुदा ने सेहत और तंदुरुस्ती बख्शी है। और अगर आप देखें कि जो जितने भी दुनिया के अंदर पहाड़ हैं, नमक के पहाड़ हैं, वो बड़ी बड़ी चट्टानें हैं और वो बड़ा सख्त पत्थर की तरह वो नमक होता है। पाकिस्तान में भी खेवड़ा है जहाँ से ये नमक मिलता है, और ये बड़े बड़े पहाड़ हैं जिनको काट के उनके पीसीस बना के और उसके बाद उससे पीस के फिर मार्केटों में लाया जाता है ताकि लोग जो है उस नमक को इस्तेमाल करें। लेकिन कोई भी जो छोटा सा पीस है, अगर आप उसको पानी में डाल देते हैं और पानी में जब उसको घोलते हैं तो वो जो टोटा होता है या वो जो पीस होता है वो आपको नज़र नहीं आएगा, बल्कि वो पानी के अंदर जो है वो हल हो जाएगा और पानी के अंदर नमक का असर जो है वो आ जाएगा और वो हमें नज़र नहीं आएगा। तो मेरे अजीज़ भाई और बहनों, जो नमक होता है ना, वो हमेशा अपना असर छोड़ता है। और अगर हम मसीह यस्सु के लोग हैं, मसीह यस्सु के गवाह हैं, मसीह यस्सु की कलीसिया हैं, और अगर हम ईमानदारी के साथ, वफादारी के साथ हम खुदाम यस्सु मसीह के मानने वाले और उसके हुक्मों पर चलने वाले हैं, उसकी तालीमात को फैलाने वाले हैं, तो फिर हमें उस नमक जैसा किरदार अदा करना है ताकि हम उस तरह अपना असर छोड़ जाएं। जहाँ कहीं हम कलाम सुनाए, लोगों की ज़िंदगियों के अंदर असर पैदा हो जाए। जिस तरह कि हम बुक ऑफ एक्ट्स के अंदर देखते हैं कि खुदा के लोग जो है सब यूनिटी में थे, सब एक थे, और हम देखते हैं कि जब वो खुदा के कलाम को सुन रहे थे, खुदा की बातों को सुन रहे थे, तो उनकी ज़िंदगी के अंदर असर होना शुरू हो गया। उनकी ज़िंदगी के अंदर रिवाइवल आना शुरू हुआ, तब्दीली आना शुरू हुई, और जो उनकी ज़िंदगी के अंदर असर आया तो कलाम में लिखा है कि जब उन्होंने खुदा के कलाम को सुना तो उनकी ज़िंदगियों पर चोट लगी, उनके दिलों पर चोट लगी और उन्होंने खुदा के कलाम को कबूल किया। आज खुदा ने हमें भी ज़मीन का नमक इसलिए बोला है ताकि हमारे बोलने से असर पैदा हो, लोग जाने, लोग खुदा के कलाम को सीखें, खुदा की आवाज़ को सुने और खुदा के कलाम की बातों को अपनी ज़िंदगी के अंदर कबूल करें। और मेरे अजीज़ भाई और बहनों, अगर कहीं भी आप जाएं, अगर आप रोटी लेने के लिए जाते हैं, नान लेने के लिए जाते हैं, और अगर नान के अंदर अगर नमक ना हो तो वो खाया नहीं जाता। अगर नान के अंदर नमक होगा तो आप पानी के साथ खा सकते हैं, और अगर उसके अंदर नमक नहीं होगा तो वो नान नहीं खाया जाएगा। और इसी तरह अगर आप कोई सब्ज़ी बनाते हैं, कुछ सालन बनाते हैं, और अगर उसके अंदर नमक नहीं है तो वो फेंक दिया जाता है क्योंकि वो खाया नहीं जाता। इसीलिए मसीह यीशु ने कहा था कि वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा, वो किसी काम का नहीं, क्योंकि बाहर फेंक दिया जाएगा और आदमियों के पाँव के नीचे रौंदा जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि हम नमक की वैल्यू को नहीं जानते, और जब हम नमक की वैल्यू को नहीं जानते, उसके असर को नहीं जानते, तो कई बार ऐसा होता है कि हम एक कान से सुनते हैं और दूसरे कान से भूल जाते हैं। सो हमें जब भी कलाम सुनना है, उस बात को याद रखना है जो मसीह यीशु ने कहा कि तुम ज़मीन के नमक हो। और ज़रूरी नहीं कि कोई खादम, कोई एल्डर, बिशप या कोई बहुत बड़ा ऑफिसर या बहुत बड़ा लीडर या बहुत बड़ा समझ ले कोई डॉक्टर है या कोई इंजीनियर है, वही नमक हो सकता है।
बल्कि मसीह यीशु ने सबके लिए ये कहा कि तुम ज़मीन के नमक हो, जहाँ जहाँ भी जाओ अपनी खुशबू बखेरते जाओ, अपना असर छोड़ते जाओ। आज हमें भी ज़रूरी है कि हम खुदा के कलाम को जब सुनाएं तो खुदा के कलाम का जो बीज है वो आपकी ज़िंदगियों में जाए और आप खुदा के कलाम से खुदा की बातों को सुने, सीखें और बरकत पाएँ। और हम देखते हैं कि मसीह यीशु को जब मारा जा रहा था, कूटा जा रहा था, और रोमी सिपाही जो है वो जल्लाद जो थे कोड़ा मार रहे थे, और सलीब कंधों पे उठाई हुई थी यीशु मसीह ने, और भारी सलीब थी। यीशु मसीह का पसीना जो है निकल रहा था और साथ खून भी निकल रहा था। और हम देखते हैं कि जब सलीब पर मसीह यीशु को कीलों से जड़ा गया तो हम देखते हैं कि उसके सर के ऊपर जो थे जो कांटों का ताज बनाया गया, वहाँ से भी खून निकल रहा था, हाथों और पाँव से भी खून निकल रहा था, और जहाँ भाला मारा गया पसली पे, वहाँ से खून और पानी बह निकला। सो मसीह यीशु भी जो है इस मुश्किल में थे, इस परेशानी में थे, और वो जानते थे कि मुझे ये प्याला पीना है क्योंकि मुझे बाप की मर्जी को पूरा करना है। तो भी उसने कहा कि बाप मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो, क्योंकि हम देखते हैं गदसमनी बाग में कि यीशु मसीह की हालत ऐसी थी कि जैसे वो अभी उनकी फिजिकली डेथ हो जाए, लेकिन मसीह यीशु ने कहा कि बाप मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। सो हमें अपने बाप की मर्जी पूरी करनी है, हमें खुदावंद के हुक्मों को मानना है, और खुदावंद यीशु मसीह के कलाम का असर जो है अपनी ज़िंदगी के अंदर लेना है। तब हम ज़मीन का नमक हो सकते हैं और हम दुनिया का नूर हो सकते हैं। और इसी तरह हम खुदा के कलाम में से हम इस बात को जानते हैं कि जब हमारी ज़िंदगी के अंदर किसी भी काम का असर आ जाता है तो फिर क्या होता है कि हमारी ज़िंदगियां तब्दील होना शुरू हो जाती हैं। और इसी तरह हम खुदा के कलाम में से देखते हैं कि खुदा का कलाम हमें हमेशा ही इस ताल्लुक़ से बताता और इस ताल्लुक़ से हमें गाइड करता है। और खुदा के कलाम के अंदर हम देते हैं यकूब की किताब उसका 5वां बाब उसकी 16वीं आयत के अंदर लिखा है कि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। अगर कोई रास्तबाज शख्स जो है खुदावंद की मर्जी पर चलने वाला, खुदावंद के आइन कवानीन पर, उसकी मर्जी और हकाम पर चलने वाला, लोगों को तरबियत देने वाला, लोगों को गाइड करने वाला, कलाम सुनाने वाला, तो वो अपना असर छोड़ देता है। इसीलिए कलाम मुकद्दस में लिखा कि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है, जिंदगियां तब्दील हो सकती हैं, हालात तब्दील हो सकते हैं। इसलिए मसीह यीशु ने इंसान को कहा कि तुम ज़मीन के नमक हो। अगर आज हम नमक बनना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि हम खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक चलें, तो फिर हमें खुदावंद की रास्तबाजी को भी अपनाने की ज़रूरत है, ताकि हम खुदावंद की रास्तबाजी के साथ चलें, खुदावंद की मेहरबानी के साथ चलें, और खुदावंद की उस मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी के अंदर कबूल करें। क्योंकि मसीह यीशु ने मुझे और आपको ये बरकत दी है, मसीह यीशु ने हमें अपनी ब्लेसिंग दी है। उसने कहा सांपों और बिच्छुओं को कुचलो, सारी नाराज़गी पर गालिब आओ। हमें आज खुदाम यीशु मसीह का शुक्र करना चाहिए, खुदाम यीशु मसीह का हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें इस लायक बनाया ताकि हम इस ज़मीन पर रहते हुए नमक का किरदार अदा कर सकें। सो अहद अतीक के अंदर भी हम बहुत सारी बातों को देखते हैं कि उस दौर के अंदर भी हम देखते हैं कि जो नमक था उसकी एक बड़ी ख़ास वैल्यू हुआ करती थी। और जितने भी बनी इसराइली कौम थे, यहूदी थे, वो अपने अपने बैगों के अंदर जो उन्होंने अपने पास बैग रखे होते थे, या अपने कपड़ों के साथ जो उन्होंने पॉकेट्स बनाई होती थी, उनके साथ वो नमक लेकर जाया करते थे। वो तोहफे के तौर पर भी दिया करते थे और नमक को अपने साथ रखते थे। इसी तरह हम कलाम मुकद्दस में से हम देखते हैं, हम अबार की किताब के अंदर, खुदा के कलाम के अंदर हम देखते हैं उसका पहला बाब और उसकी कलाम मुकद्दस में से 13वीं आयत देखते हैं। कलाम मुकद्दस में बल्कि 12वीं आयत से मैं पढ़ता हूँ, लिखा कि तुम इनको पहले फलों के चढ़ावे के तौर पर खुदावंद के हुजूर लाना, पर राहत अंगेज खुशबू के लिए वो मज़बे पर ना चढ़ाए जाएं, और तू अपनी नज़र की कुर्बानी के हर चढ़ावे को नमकीन बनाना, और अपनी किसी नज़र की कुर्बानी को अपने खुदा के अहद के नमक के बगैर ना रहने देना।
اب یہاں جو قانون بتایا جا رہا ہے، جو ہمیں اصول بتایا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ اس دور کے اندر خدا نے ایک خاص کوننٹ باندھا ہوا تھا، خداوند نے ایک خاص ہدایت جاری کی ہوئی تھی کہ جو بھی آپ نے قربانی کرنی ہے، جو بھی آپ نے چڑھاوا چڑھانا ہے، جو بھی خداوند کے حضور لانا ہے، یا راحت انگیز آپ نے خوشبو کے لیے جو مذبح پر آپ نے کوئی چیز چڑھانی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے جو ہمیں بتایا سکھایا ہے کہ اپنی نظر کی قربانی کے ہر چڑھاوے کو، جتنے بھی چڑھاوے ہوں، ہر چڑھاوے کو نمکین بنانا، اور کسی بھی قربانی کو جب خدا کے سامنے آپ نے پیش کرنا ہے تو عہد کے نمک کے بغیر اسے نہ رہنے دینا، یعنی نمک ضرور لگانا۔ اور یہاں اس بات کے ساتھ ہمیں، اس بات کے بعد ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اپنے سب چڑھاووں کے ساتھ نمک بھی چڑھانا، اور وہاں نمک بھی قربانیوں کے ساتھ جو ہے چڑھایا جاتا تھا۔ اور یہ جو حکم تھا، یہ بنی اسرائیلی قوم جو تھے اس کو اپلائی کرتے تھے، مانتے تھے، اور اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ قبول کرتے تھے، اور نمک وہ اس بات کو سمجھتے تھے کہ یہ خدا نے جب حکم دیا ہے تو ہمیں اس حکم کو اپنی زندگی کے اندر ماننا ہے، اور اس حکم کو اپنی زندگی کے اندر ہم نے لاگو کرنا ہے۔ اور اسی طرح ہم ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں کتاب مقدس میں سے، گنتی کی کتاب اس کا 18واں باب اور اس کی 19ویں آیت کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کے کلام کے اندر ہمیں جو بات ملتی ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں اس کوننٹ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے کہ خدا نے ہمیشہ ہی اپنے لوگوں کے ساتھ کلام کیا، اپنے لوگوں کو بتایا، اپنے لوگوں کو سکھایا، اور جو اس وقت کے اندر بھی لوگ خداوند کے آئین کو، قوانین کو مانتے تھے، خداوند کی مرضی کے مطابق چڑھاوے چڑھاتے تھے، خداوند کی مرضی کے مطابق جو ہے نمک کو استعمال کرتے تھے، تو خدا ان سے خوش ہوتا تھا۔ اور کہیں بھی آپ دیکھ لیں بائبل مقدس کے اندر کہ جہاں بھی خداوند کی آئین اور قوانین کی نافرمانی کی گئی تو مسیح یسوع بھی جو تھے یہی فرماتے تھے۔ اور عہد عتیق کے اندر بھی ہمیں یہ ملتا ہے کہ خدا ایسے لوگوں کو جو ہے رد کرتا ہے، خدا ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا، کیونکہ خدا یہی چاہتا ہے کہ اس کی مرضی جو ہے پوری کی جائے۔ اور اس لیے مسیح یسوع نے کہا تھا کہ اے باپ، جیسے تیری مرضی آسمان میں پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، سو ہمیں خداوند کی مرضی کو پیورٹی دینی ہے، خداوند کی مرضی کو اپنانا ہے۔ گنتی کی کتاب ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں سے اس کا 18واں باب اس کی 19ویں آیت میں لکھا ہے کہ جتنی مقدس چیزیں بنی اسرائیل اٹھانے کی قربانی کے طور پر خداوند کے حضور گزرانے، ان سبوں کو میں نے تجھے اور تیرے بیٹے بیٹیوں کو ہمیشہ کے طور پر دیا، یہ خداوند کے حضور تیرے اور تیری نسل کے لیے نمک کا دائمی عہد ہو، یعنی ایک ہمیشہ کے لیے کوننٹ بنا دیا گیا، اصول بنا دیا گیا۔ اور یہ وعدہ بھی سے کہا جا سکتا ہے، پرومس بھی کہا جا سکتا ہے، کوننٹ بھی کہا جا سکتا ہے کہ خدا نے یہ باندھ دیا، یہ عہد دے دیا کہ تم نے کیا کرنا ہے، کہ تم نے نمک جو ہے اپنی زندگی کے اندر لازمی جو ہے اس کو شامل کرنا ہے۔ اور لکھا ہے کہ یہ خداوند کہ حضور تیرے اور تیری نسل کے لیے نمک کا دائمی عہد ہو، اور تیرے بیٹے اور بیٹیوں کو ہمیشہ کے طور پر یہ دیا جائے۔ اور ہم اس بات کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خدا نے جب بھی اپنے لوگوں کو تنبیہ کی، اپنے لوگوں کو سکھایا، اور جو اس کے سمجھنے والے، اس کے ماننے والے ہیں، انہوں نے ہمیشہ خداوند کی تابعداری کی، خداوند کی وفاداری کی، اور خدا کے کلام اور اس کے آئین کے مطابق چلے۔ اس طرح ہم دوسرا تواریخ دیکھتے ہیں اس کا 13واں باب اور اس کی 5ویں آیت کے اندر لکھا ہے، یہاں ابیا کی یربعام کے خلاف جب جنگ ہوتی ہے تو اس کی 5ویں آیت میں لکھا کہ کیا تم کو معلوم نہیں کہ خداوند اسرائیل کے خدا نے اسرائیل کی سلطنت داؤد کو اور اس کے بیٹوں کو نمک کے عہد سے ہمیشہ کے لیے دے دی ہے، اور ساتھ کوسچن مارک بھی دیا ہے، ہمیشہ کے لیے دے دی ہے۔ آج خدا ہم سے کلام کرتا ہے، خدا کہتا ہے کہ جو میرے وعدے ہیں، جو میری مرضی ہے وہ بجا لاؤ۔ آج بے شک بہت سارے ایسے قوانین جن کا تعلق ہیکل کے ساتھ تھا،
बहुत सारे ऐसे कवानीन जो उस दौर के अंदर किए जाते थे, क्योंकि जितनी भी कुर्बानियाँ थीं और जितने भी ये रसूमात थीं, जितने भी ये कवनेंट थे, इनका ताल्लुक जो है हैकल के साथ था। और जब हैकल नहीं है, वो लावी नहीं है, वो कहानत नहीं रही, तो अब हमें ये करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन बनी इसराइली कौम और यहूदी जो थे इस बात को समझते थे और इस बात को अमल में लाते थे। लेकिन एक बात हमें समझने की ज़रूरत है कि अगर अहद अतीक के अंदर हमारे खुदावंद यहोवा पाक खुदा ने हमें ये नमक का अहद बताया है कि तुमने अपने साथ नमक रखना है और कोई भी कुर्बानी जब चढ़ानी है तो नमक का इस्तेमाल करना है, तो फिर हमें मसीह यस्सु की स्टेटमेंट को भी देखने की ज़रूरत है कि क्या मसीह यस्सु ने इसके बारे में कुछ कहा। जी ज़रूर कहा। हम देखते हैं मरकस की मार्फत लिखा हुआ अंजीली पैगाम, मरकस रसूल की मार्फत लिखा हुआ अंजीली पैगाम, उसका नामा बाप, उसकी 49 और 50 आयत में दोनों पढ़ देता हूँ। आपके लिखा है मसीह यीशु ने कहा, क्योंकि हर शख्स आग से नमकीन किया जाएगा और हर कुर्बानी नमक से नमकीन की जाएगी। नमक अच्छा है, लेकिन अगर नमक की नमकीनी जाती रहे तो उसको किस चीज़ से मज़ेदार करोगे। अपने में नमक रखो और एक दूसरे के साथ मेल मिलाप से रहो। ये मसीह यीशु ने हमें ऑर्डर किया है, मसीह यीशु ने हमें ये तंबीह की है और मसीह यीशु ने हमें सिखाया है। अब मसीह यीशु ने कहा है कि हर एक शख्स आग से नमकीन किया जाएगा। हम जानते हैं कि जब पेंतिकोस के दिन सब इकट्ठे थे तो खुदा का पाक रूह आया, सब रूहुल कुद्दस से भर गए। और हम इस बात को भी जानते हैं कि जितने लोग रूहुल कुद्दस की आग को जानते हैं, पाक रूह की आग को जानते हैं, वो इस बात को जानते हैं कि जब खुदा की पाक रूह की आग लग जाती है, खुदा के पाक रूह के वसीले से काम होते हैं, तो ज़िंदगियां तब्दील हो जाती हैं, हालात तब्दील हो जाते हैं और ज़िंदगियां जो हैं खुदावंद यीशु मसीह की मर्ज़ी के मुताबिक चलनी शुरू हो जाती हैं और ज़िंदगियों के अंदर जो है गैर ज़ुबानें आ जाती हैं और बड़े बड़े काम मौज़ात होते हैं और जहां लोग बैठे होते हैं सब यूनिटी में आ जाते हैं। यह है पाक रूह का काम, यह है पाक रूह की आग का काम। और यही मसीह यीशु ने हमें बताया। और मसीह यीशु ने कहा कि जब भी तुमने कोई कुर्बानी देनी है, हर कुर्बानी नमक से नमकीन की जाएगी। और उस दौर के अंदर हम देखते हैं कि जितनी भी कुर्बानियाँ की जाती थी, उन कुर्बानियों के बाद जो जानवरों की खालें होती थी उनको नमक लगाकर जो है छोड़ दिया जाता था, ताकि ज़्यादा देर तक जो है वो खालें जो होती थी या जो उनकी स्किन होती थी वो महफूज रहती थी। लेकिन मसीह यीशु ने कहा कि नमक अच्छा है, लेकिन अगर नमक की नमकीनी जाती रहे तो उसको किस चीज़ से मज़ेदार किया जाएगा। किसी चीज़ से मज़ेदार नहीं किया जाएगा, क्योंकि अगर कोई भी, मैंने आपको चीज़ बताई है कि पकाई जाए या खाई जाए, तो अगर उसके अंदर अगर नमक नहीं है तो उसके अलावा कोई ऐसी चीज़ है ही नहीं है कि डाली जाए। और यही बात कलाम मुक़द्दस में हमें मिलती है कि खुदा ने अगर हमें कहा है कि तुम जो है ज़मीन के नमक हो, तो फिर हमारा असर जो है कलाम सुनाने के ज़रिए होना चाहिए, ताकि हमारे बोलने के ज़रिए खुदा के कलाम का जो असर है, खुदा के कलाम का ये जो बीज है, ये आप तक पहुँचे और आपकी ज़िंदगियाँ इस कलाम के असर के वसीले से जो है तब्दील हो जाए। और यही मसीह यीशु ने यहाँ कहा। मसीह यीशु ने कहा कि मसीह यीशु ने कहा कि अपने में नमक रखो, यानी हमारी ज़िंदगी के अंदर खुदा के कलाम का असर होना चाहिए। हमें इस बात को समझना चाहिए कि खुदा का कलाम हमसे कलाम करता है, हमसे बोलता है। हमें इस असर को कबूल करना है, इसकी वैल्यू जाननी है। और मसीह यीशु ने कहा कि अपने में नमक रखो और एक दूसरे के साथ मेल मिलाप रखो। अगर आज हम एक दूसरे के साथ मेल मिलाप नहीं रखते, अगर हम एक दूसरे के साथ जो है मोहब्बत नहीं बांटते, एक दूसरे की टांगें खींचने की कोशिश करते हैं और दूसरे के ज़ख्मों के ऊपर नमक छिड़कने की कोशिश करते हैं, ये नहीं करते कि अगर कोई शख्स ज़ख्मी है तो उसके जिस्म पर मरहम लगाई जाए, मरहम पट्टी की जाए, उसकी सपोर्ट की जाए और उसके लिए दुआ की जाए, बल्कि हम उसकी टांगें खींचने की कोशिश करते हैं। लेकिन मसीह यीशु ने हमें यह कहा है कि हमें एक दूसरे के साथ क्या करना है, प्लग होना है, मेल मिलाप रखना है, यूनिटी में रहना है, ताकि मसीह यीशु जो है इस बात को बयान करते हैं। और मसीह यीशु इस बात को जानते थे कि एक वक्त आएगा कि जो है बेटा जो है बाप से जुदा हो जाएगा
ماں جو ہے بیٹی سے جدا ہو جائے گی اور بہت سارے خاندان کے لوگ جدا ہو جائیں گے۔ آج بھی دنیا کے اندر آپ دیکھیں لوگ جدا جدا ہیں، لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے۔ ویسے بھی کرونا وائرس کی وجہ سے لوگ ایک دوسرے کو ہاتھ نہیں ملا سکتے، ایک دوسرے کے ساتھ بغل گیر نہیں ہو سکتے، ایک دوسرے کے ساتھ ملاقات نہیں کر سکتے، اور بہت ساری ایسی پرابلمز آج بھی دنیا کے اندر ہمیں نظر آتی ہیں۔ لیکن مسیح یسوع نے کہا کہ ہمیں میل ملاپ رکھنا ہے، ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے محبت کرنی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ پیار کرنا ہے اور خداوند کی مرضی کو بجا لانا ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، اگر ہم اس بات کو سمجھ لیں کہ مسیح یسوع نے ہمیں یہ تلقین کی ہے تو پھر ہمیں خدا کے کلام کے مطابق چلنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر آج ہم خدا کے کلام کو سمجھتے ہیں کہ خدا کا کلام آج ہمیں اس بات کی طرف ہماری توجہ دلا رہا ہے کہ ہمیں خدا کے کلام کے اثر کو قبول کرنا ہے۔ اگر کوئی خادم، کوئی ایونجلسٹ، کوئی بھی لیڈر آپ کو خدا کا کلام سنا رہا ہے تو وہ مسیح یسوع کی سٹیٹمنٹ ہے کہ تم زمین کے نمک ہو، اور اگر وہ اپنا کلام جو خدا نے اس کو دیا ہے اپنی زبان سے آپ کو سنا رہا ہے تو کلام میں لکھا ہے کہ پس ایمان جو ہے سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے ہے۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جب کوئی بھی شخص خداوند کی نافرمانی کرتا ہے اور خداوند کی مرضی کے مطابق نہیں چلتا تو بہت سارے پرابلمز آتے ہیں۔ اسی طرح ہم ایک اور حوالہ دیتے ہیں، بک آف جینسس کے اندر دیکھتے ہیں، بک آف جینسس پیدائش کی کتاب، اور اس کا 19واں باب اس کی 23ویں آیت سے لکھا ہے، اور زمین پر دھوپ نکل چکی تھی جب لوط سگرا میں داخل ہوا، تب خداوند نے اپنی طرف سے سدوم اور عمورہ پر گندک اور آگ آسمان سے برسائی، اور اس نے ان شہروں کو اور اس ساری ترائی کو اور ان شہروں کے سب رہنے والوں کو اور سب کچھ جو زمین سے اگایا تھا غارت کیا، مگر اس کی بیوی نے اس کے پیچھے مڑ کر دیکھا، وہ نمک کا ستون بن گئی۔ اور ابراہیم صبح سویرے اٹھ کر اس جگہ گیا جہاں خداوند کے حضور کھڑا ہوا تھا، اور اس نے سدوم، عمورہ اور اس ترائی کی ساری زمین کی طرف نظر کی، اور کیا دیکھتا ہے کہ زمین پر سے دھواں اٹھ رہا ہے جیسا بھٹی کا دھواں۔ اور یوں ہوا کہ جب خدا نے اس ترائی کے شہر کو نیست کیا تو خدا نے ابراہیم کو یاد کیا، اور ان شہروں کو جہاں لوط رہتا تھا غارت کرتے وقت لوط کو اس بلا سے بچایا۔ یعنی وہاں جو ہے صرف اور صرف ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام کے اندر کہ جو بزرگ لوط تھا وہی بچایا گیا، اور باقی سب کے سب ڈھیر ہو گئے۔ اور لوط کی جو بیگم تھی اس نے دنیا کی فکریں، دنیا کی دولت، دنیا کے معاملات، دنیا کی سوچیں، دنیا کے خیالات اپنے ذہن میں رکھے، اور پیچھے جب مڑ کر دیکھا تو کلام میں لکھا ہے کہ وہ پتھر بن گئی، یعنی نمک کا جو ہے چٹان بن گئی، ستون بن گئی۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سب کچھ کلام مقدس میں سے ہمیں ملتا ہے کہ جب بھی کوئی شخص خدا کے آئین کے مطابق، اس کی دی ہوئی انسٹرکشن کے مطابق نہیں چلتا تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسی طرح کے بہت سارے واقعات جو ہے ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح ہمیں خداوند کا ڈر، خداوند کا خوف رکھنے کی ضرورت ہے، اور خدا کے کلام کو جو ہے ہمیں پڑھنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہماری زندگیاں جو ہیں وہ خداوند یسوع کے نام میں جو ہیں تبدیل ہو جائیں، ہماری زندگیاں خداوند یسوع کے نام میں جو ہے آگے بڑھیں، اور ہم خداوند یسوع مسیح کے آئین کے مطابق چل سکیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں لوکا رسول کی معرفت، لوکا طبیب کی معرفت لکھا ہوا خدا کا کلام، کیونکہ لوکا جو ہے ایک بہت بڑا طبیب تھا، ایک ڈاکٹر تھا، اور اس نے جو ہے بک آف ایکٹس بھی لکھی ہے، اور لوکا کے جو انجیل ہے یہ بھی تحریر ہوئی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں یہاں کتاب مقدس میں 17ویں باب کے اندر اس کی 26ویں آیت میں لکھا کہ جیسے نوح کے دنوں میں ہوا اسی طرح ابن آدم کے دنوں میں بھی ہوگا، کہ لوگ کھاتے پیتے اور ان میں بیاہ شادی ہوتی تھی، اور زندہ جب تک نوح کشتی میں داخل ہوا تو طوفان سے آ کر سب کو ہلاک کیا۔ اور جیسا لوط کے دنوں میں ہوا کہ لوگ کھاتے پیتے، خرید و فروخت کرتے اور درخت لگاتے اور گھر بناتے، اور جس دن لوط سدوم سے نکلا، آگ اور گندک نے آسمان سے برس کر سب کو ہلاک کیا، ابن آدم کے ظاہر ہونے کے دن بھی ایسا ہی ہوگا۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، یہ وقت جو ہے پھر آنے والا ہے، اور مسیح یسوع جب آئیں گے تو سیم وہی وقت ہوگا، سیم وہی چیز ہوگی جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نوح کے دنوں میں ہوا کہ 40 دن اور 40 رات جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان سے اور زمین سے پانی ہی پانی اور سب کچھ ہلاک ہو گیا۔
خدا ہمیں ہلاکت سے بچانا چاہتا ہے، خدا ہمیں اپنی مرضی کے مطابق چلانا چاہتا ہے، اور خدا یہ چاہتا ہے کہ اس کے لوگ جو ہیں اس کی مرضی کے مطابق، اس کی رحمت کے مطابق چلیں اور اس کے آئین کے مطابق چلے۔ اور مسیح یسوع نے اپنی زبان مبارک سے اپنے لوگوں کو ایک خاص تلقین کی ہے۔ خدا کا کلام آج ہمیں بھی تلقین کرتا ہے کہ ہمیں مڑ کر نہیں دیکھنا، ہمیں پچھلی زندگی پر غور نہیں کرنا، بلکہ اپنا سب کچھ چھوڑ کے، اپنے گناہوں کا اقرار کر کے، توبہ کر کے، ہمیں بپتسمہ لے کے خداوند کی راست بازی کی طرف آنا ہے۔ اور جب ہم خداوند کی طرف آ جائیں گے تو پھر ہمیں پرانی چیزیں چھوڑنی پڑیں گی۔ کلام میں لکھا ہے کہ پرانی چیزیں جاتی رہیں، اب نیا ہوگا، نیا آسمان اور نئی زمین ہوگی اور سب کچھ نیا ہوگا۔ مسیح یسوع نے اپنی زبان سے کہا کہ جب کوئی بادشاہی کا کلام سنتا اور سمجھتا نہیں جو اس کے دل میں بویا گیا تھا، وہ اسے شریر آ کر چھین لے جاتا ہے۔ یہ وہ ہے جو راہ کے کنارے ہیں۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج بھی بہت سارے لوگ ہیں جو راہ کے کنارے ہیں، وہ راہ کو نہیں جانتے کہ راہ کیا ہے۔ مسیح یسوع نے کہا تھا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ اگر مسیح یسوع نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے تو پھر راہ ایک ہی ہے۔ مسیح یسوع نے کہا کہ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں، جو کوئی میری آواز سنے گا میں اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا، اس کے ساتھ رفاقت رکھوں گا۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، راہ جو ہے خداوند یسوع مسیح ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ اور لکھا ہے کہ جو پتھریلی زمین میں بویا گیا یہ وہ کلام، لکھا ہے جو پتھریلی زمین میں بویا گیا ہے یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا ہے اور اسے فی الفور خوشی سے قبول کر لیتا ہے، لیکن اپنے اندر جڑ نہیں رکھتا بلکہ چند روزہ ہے، اور جب کلام کے سبب سے مصیبت یا ظلم برپا ہوتا ہے تو فی الفور ٹھوکر کھاتا ہے۔ اور جو جھاڑیوں میں بویا گیا ہے وہ یہ ہے کہ جو کلام کو سنتا ہے اور دنیا کی فکر اور دولت کا فریب اس کو دبا دیتا ہے اور وہ بے پھل رہ جاتا ہے۔ اور یہی بات ہم لوط کی بیوی کے اندر دیکھتے ہیں کہ اس نے کیا کیا، اس نے دنیا کی فکر کی، دنیا کی دولت کے بارے میں دیکھا، دنیا کی سائشوں کے بارے میں دیکھا، اور اس خوبصورت رائیوں کو دیکھا کہ میرے پیچھے کیا کچھ ہے۔ اور جب اس نے دیکھا جس کو خدا نے منع کیا تھا کہ تم نے مڑ کر نہیں دیکھنا، اور اس نے خداوند کی نافرمانی کی اور وہ پتھر کا ستون بن گیا۔ آج ہمیں بھی خداوند کی وفاداری کرنی ہے، اور 23 کے ساتھ ہمیں اس بات کے ساتھ ایگری ہونے کی ضرورت ہے۔ متی 13 باب اور اس کی 23ویں آیت میں لکھا ہے کہ جو اچھی زمین میں بویا گیا ہے یہ وہ کلام ہے جو ہماری زندگیاں تبدیل کرتا ہے۔ جو اچھا کلام ہے ہمیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اچھا کلام مسیح یسوع ہے۔ لکھا ہے جو اچھی زمین میں بویا گیا یہ وہ ہے جو کلام کو سنتا اور سمجھتا ہے اور پھل بھی لاتا ہے، کوئی 100 گنا پھل لاتا ہے، کوئی 60 گنا اور کوئی 30 گنا پھل لاتا ہے۔ سو ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہماری زندگی کے اندر کیا پھل ہے، کیا ہم بے پھل ہیں۔ اگر ہماری زندگی کے اندر پھل ہے تو پھر وہ قائم رہنا چاہیے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو ڈالی پھل نہیں لاتی وہ کاٹ ڈالی جاتی ہے، کیونکہ درخت کی جڑ پر کلہاڑا رکھا ہوا ہے۔ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آج ہم کس سٹیج پہ ہیں، کیا ہماری زندگی کے اندر خدا کے کلام کا اثر ہے۔ جس طرح ہم نمک کو دیکھتے ہیں کہ اس کا ایک ذائقہ، اس کا ایک اثر ہوتا ہے، اگر خدا کا کلام کا اثر اگر ہماری زندگی کے اندر نہیں ہے تو ہماری زندگی بے پھل ہے، ہماری زندگی کے اندر جو ہے کوئی ذائقہ نہیں ہے، اور ہماری زندگی جو ہے پھوکھلی زندگی ہے۔ اور ہمیں اپنی زندگی کو دیکھنا ہے، اپنی زندگی کو چیک کرنا ہے، اور اپنی زندگی کے راستے کے جو ہے ہمیں ہموار کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں نہ دہنے مڑنے کی ضرورت ہے، نہ ہمیں بائیں مڑنے کی ضرورت ہے، بلکہ ہمیں خداوند کی انسٹرکشن کے مطابق چلنے کی ضرورت ہے، خداوند کی مرضی کو اپنی زندگی کے اندر اپلائی کرنے کی ضرورت ہے۔ اور عزیزو، جو شخص بھی خداوند کی مرضی پر چلتا ہے وہ ہمیشہ کامیاب رہتا ہے۔ بزرگ موسیٰ خداوند کی مرضی کے مطابق چلا، بزرگ نوح خداوند کی مرضی کے مطابق چلا، یشعیاہ، دانیل، حزقیاہ، بہت سارے اور نبی ہیں، بہت سارے رسول ہیں، پروفٹس ہیں جو خداوند کی مرضی پر چلے۔ آج ہمیں بھی اگر اس زمین کا نمک بننا ہے سو ہمارا اثر بھی قائم ہونا چاہیے، ہماری زندگی کے اندر خدا کا کلام ہونا چاہیے، تاکہ ہمارے پھلوں سے لوگ جانیں، ہماری زندگیوں سے لوگ جانیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ سو خدا جو ہے اپنے لوگوں کو ہمیشہ اس بات کی طرف لانے کی کوشش کرتا ہے کہ انسان جو ہے ہر ایک اس گناہ،
ہر ایک اس بدی کو جو اس کی زندگی کے اندر ہے وہ نکال دے۔ اور مسیح یسوع نے جو دوسری بات کہی، وہ مسیح یسوع نے کہی کہ تم دنیا کے نور ہو، جبکہ ہمیں یہ بات بھی ہمیں معلوم ہے کہ مسیح یسوع نے کہا تھا کہ آئی ایم اے لائٹ، میں روشنی ہوں، میں نور ہوں۔ اور مسیح یسوع نے کہا کہ تم دنیا کے نور ہو، جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا، اور چراغ جلا کر پیمانے کے نیچے کوئی نہیں رکھتا۔ کوئی بھی شخص جو ہے کوئی بھی دیا جلا کر اپنے پلنگ کے نیچے نہیں رکھتا، کیونکہ وہ خود اس کے سیک سے وہ سب کچھ جل جائے گا، بلکہ وہ دیا جب جلاتا ہے تو اونچی جگہ پہ رکھتا ہے تاکہ روشنی جو ہے سب جگہوں پہ جائے۔ اور یہی خدا کا کلام ہے۔ ہمیں خدا کے کلام کو اپنے تک محدود نہیں رکھنا، ہمیں اس نمک کی طرح اپنا اثر دوسروں تک ڈیلیور کرنا ہے اور دوسروں تک پہنچانا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے تاکہ اس کے سب لوگ جو ہیں اس چراغ سے کیا ہوں، روشنی جو ان تک پہنچے۔ اور اسی طرح مسیح یسوع نے کہا کہ تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں، شکر گزاری کریں۔ ہمارے اعمال، ہمارے کردار بھی اچھے ہونے چاہیے تاکہ ہم یسوع مسیح کی اس مرضی کے مطابق چل سکیں، مسیح یسوع کی اس مرضی کو اپنی زندگی کے اندر قبول کر سکیں۔ اور مسیح یسوع نے بھی ہمیں ایک بات بتائی ہے، لوکا رسول کی معرفت ہم دیکھتے ہیں خداوند کا زندگی بخش کلام، اور یہاں ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام کے اندر کہ ہمیں مسیح یسوع نے کیا بتایا ہے۔ لوکا کی انجیل اس کا 11واں باب اس کی 35ویں آیت کے اندر ہم دیکھتے ہیں، یہاں لکھا ہے، مسیح یسوع نے کہا کہ پس دیکھو جو روشنی تجھ میں ہے تاریکی تو نہیں۔ آج ہمیں اپنی زندگی کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر مسیح یسوع نے کہا نا کہ تم زمین کے نمک ہو، تو مسیح یسوع نے یہ بھی کہا کہ تم دنیا کے نور ہو۔ اور ہمیں یہ چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ جس طرح مسیح یسوع نے کہا کہ پس اگر تو اپنے آپ کو چیک کر لینا تو اپنی زندگی تو ٹھیک کر سکتا ہے۔ اے بیٹی تو اپنی زندگی ٹھیک کر سکتی ہے، اے نوجوان تو اپنی زندگی ٹھیک کر سکتا ہے۔ آج ہمیں بھی اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اور لکھا ہے کہ پس اگر تیرا سارا بدن روشن ہو اور کوئی حصہ تاریک نہ رہے تو وہ تمام ایسا جیسا اس وقت ہوتا ہے جب چراغ اپنی چمک سے تجھے روشن کرتا ہے۔ جب چراغ جلتا ہے نا، جب کوئی بھی لائٹ جلتی ہے تو وہ پوری جگہ کو روشن کرتی ہے۔ اور اگر روشنی ہماری زندگی کے اندر ہی نہیں ہے، ہماری زندگی کے اندر نمک کا ذائقہ ہی نہیں ہے، اثر ہی نہیں ہے، تو پھر دوسروں تک یہ روشنی کیسے پہنچے گی؟ ہمیں اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں اپنی زندگی جو ہے اپنے مالک خداوند کے سپرد کرنے کی ضرورت ہے۔ یعقوب کی کتاب میں سے ہم دیکھتے ہیں پہلا باب اور اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے، ہر ایک اچھی بخشش اور ہر کامل انعام اوپر سے ہے اور نوروں کے باپ کی طرف سے ملتا ہے، جس میں نہ کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے، نہ گردش کے سبب سے اس پر سایہ پڑتا ہے۔ ہمیں خداوند کا شکر کرنا چاہیے کہ ہمارا جو نوروں کا باپ ہے وہ ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے، اور جب اس کے وسیلے سے ہماری زندگیاں روشن ہوں گی، ہماری زندگیاں بحال کی جائیں گی، تو ہم خداوند یسوع مسیح کو جانیں گے، مسیح یسوع کو پہچان لیں گے اور مسیح یسوع کو اپنی زندگی کے اندر قبول کریں گے، کیونکہ مسیح یسوع نے کہا یوحنا کی انجیل اور اس کا 8واں باب اور اس کی 12ویں آیت کے اندر مسیح یسوع نے سٹیٹمنٹ دی، یسوع نے پھر ان سے مخاطب ہو کر کہا کہ دنیا کا نور میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، ہم دیکھتے ہیں خروج کی کتاب اس کا 19 باب اس کی 14ویں آیت ضرور دیکھیے گا کہ خدا جب بزرگ موسیٰ کے ساتھ کلام کرتا ہے تو اس کا چہرہ کیسا ہوتا ہے۔ ہمارے چہرے بھی آج ویسے ہی روشن ہونے چاہیے۔ آج ہماری زندگی کے اندر بھی روشنی ہونی چاہیے، ہماری زندگی کے اندر جو ہے تاریکی نہیں بلکہ خداوند کی روشنی ہونی چاہیے، خداوند کی وفاداری ہونی چاہیے، اس کی تابع داری ہونی چاہیے، اور اس کے آئین، اس کے قوانین کے مطابق ہمیں چلنے کی ضرورت ہے، اور ہماری زندگیاں جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ہونی چاہیے۔ آج ہمیں اس راہ کو نہیں لینا
जो अंधेरे की तरफ जाती है, बल्कि हमारी राह रोशनी की तरफ होनी चाहिए। और हमें उस पथरीली ज़मीन की तरफ नहीं जाना जहाँ जो है वक्ती तौर पे लोग जड़ पकड़ते हैं, बल्कि हमें क्या करना है, हमें अच्छी ज़मीन की तरफ जाना है। और ना झाड़ियों में हमें जाने की ज़रूरत है, क्योंकि वो बेफल रह जाती हैं, दुनिया की फ़िक्रें, दुनिया के ख़यालात की तरफ चली जाती हैं। लेकिन हमें ना आज पथरीली ज़मीन, ना झाड़ियों में, और ना हमें कोई ऐसी राह देखनी है, बल्कि हमें सिर्फ़ और सिर्फ खुदावंद की राह को देखना है। हमें खुदावंद की उन बरक़ात को अपनी ज़िंदगी के अंदर कबूल करना है, और हमें सच्चाई से वाकिफ़ होना है, ताकि सच्चाई हमें आज़ाद करे। सो नमक जो है हमारी ज़िंदगी के अंदर होना बहुत ज़रूरी है। हमारी ज़िंदगी के अंदर जो नमक है वो ये ज़ाहिर करता है कि जब कोई नमक वाली चीज़ आप पीते हैं तो आपका बीपी जो है स्टेबलिश हो जाता है, बिल्कुल ठीक हो जाता है। और अगर बीपी लो हो तो आप नमक का इस्तेमाल करें तो आपका बीपी बिल्कुल मेंटेन हो जाता है, ठीक हो जाता है। और एक हवाला शेयर करना चाहता हूँ कि मसीह यीशु ने भी कहा था कि मैं दुनिया का नूर हूँ। आज हमें इस बात को याद रखने की ज़रूरत है कि मसीह यीशु जो है दुनिया के नूर है, और नूर हमेशा जो है वो चमकता है। अगर कोई शख्स अंधेरे में है तो उसको उजाले में आने की ज़रूरत है। और एक वाक़या आपको सुनाना चाहता हूँ कि किसी बड़े शहर के अंदर एक बहुत बड़ा ताजर रहा करता था, और वो बहुत बड़ा अमीर शख्स था, और बहुत रुपया पैसा उसके पास होता था, और बहुत सारे गरीबों, लाचारों को और बहुत सारे मजबूर लोगों की वो मदद किया करता था। और ऐसा हुआ कि एक दिन उसके घर जो है डाकू आ गए, और वो घर में मौजूद नहीं था। और जब उसके घर में डाकू आते हैं तो वो डाकू आकर सारा जो माल गोदाम है उसको जो है बटोरने की कोशिश करते हैं, इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। और सब लोग जो है, जो डाकू के साथ लोग होते हैं, मुख्तलिफ़ कमरों में जाते हैं और माल इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं। और जो डाकुओं का सरदार होता है वो क्या करता है कि जब उसको भूख लगती है काम करते वक्त, तो वो अंधेरे में किचन के अंदर चला जाता है, और किचन में जाकर वो कुछ चीज़ें तलाश कर रहा होता है कि खाने वाली। तो एक मर्तमान में वो हाथ डालता है, तो जो उसे चाटी भी पंजाबी में कहा जाता है, हाथ डालता है। तो हाथ डालने के बाद उसके हाथ में एक जो है आम की फाड़ी जो होती है अचार वाली, वो उसके साथ नमक लगा होता है। वो जब खाता है तो उसको जायका जो है बड़ा अजीब सा महसूस होता है। वो खाता है और उसके बाद दोबारा जब बाइट लेता है तो उसको एहसास होता है, इस बात का वो एहसास करता है, असर उसकी ज़िंदगी के अंदर आता है कि ये जो अचार है, ये जो नमक है, ये ऑलरेडी पहले मैंने खाया हुआ है। और जब अपनी ज़हन दिमाग पर सोचता है तो उसे याद आता है। तो वो फौरी तौर पे जितने उसके नौकर होते हैं या जितने उसके मुलाजिम होते हैं, छोटे डाकू होते हैं, डाकू छोटा हो या बड़ा हो वो एक जैसे ही होते हैं, लेकिन जो बड़ा डाकू था, जो सरदार था, वो अपने दूसरे डाकुओं को कहता है कि सब जो है फौरी तौर पे सब कुछ छोड़ के वापस इधर आओ, मेरे पास आओ। और जितने भी उसके साथ करिंदे थे, साथी थे, वो सारा माल गोदाम उसी वक्त छोड़ के फौरी तौर पे किचन में आते हैं और बड़े अपने सरदार से पूछते हैं, अपने उस डाकू से पूछते हैं कि भाई सरदार, आपने हमें क्यों बुलाया है? और सरदार कहता है कि तुमने जो जो माल इस घर से उठाया है, जाओ और वापस उस जगह पे रख कर आओ, क्योंकि मुझे आज इस घर के अंदर डाका नहीं मारना, चोरी नहीं करनी। तो जी उसके जो साथी होते हैं वो पूछते हैं कि हमारे सरदार, आज तक जितने भी हमने डाके मारे, आपने कभी हमें नहीं रोका, कभी नहीं टोका। आज हमने जब माल गोदाम अच्छा खासा इकट्ठा कर लिया है और जो हमारे लिए बड़ा ज़्यादा है, तो आप हमें कह रहे हैं वापस रख दो। तो उस सरदार ने कहा कि आप वापस रखो, क्योंकि आज मैंने इस घर के अंदर उस नमक को खा लिया है। आज उस नमक को मैंने जब खाया है तो मुझे याद आया कि ये वही बड़ा शख्स है जो कई बार जिसने मेरी मदद की और मेरी फैमिली की मदद की, और मैं नमक का हलाल बनना चाहता हूँ, नमक हराम नहीं बनना चाहता। आज से मैं इकरार करता हूँ कि मैंने बहुत बड़ा गलत काम किया और मैंने यहाँ आकर जो है यहाँ डाका मारा, यहाँ नकब लगाने की कोशिश की और मैंने यहाँ माल उठाने की कोशिश की। आज मुझे एहसास हुआ कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। उसने कहा कि जहाँ जहाँ से माल उठाया है वहीं रखो, और आज से
ہم یہ کام چھوڑتے ہیں، آج سے ہم حق حلال کا کام کریں گے، کیونکہ نمک نے اس ویلیو کو ظاہر کیا ہے، اس نے اپنا اثر دکھایا ہے۔ سو ہمیں اس واقعے کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے، اس بات کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ نمک جو ہے ہمیشہ اپنا اثر رکھتا ہے۔ سو مسیح یسوع نے بھی کہا کہ تم زمین کے نمک ہو، اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو کسی کام کا نہیں ہے۔ ہمیں خدا برکت دے تاکہ ہماری زندگیوں کے اندر خدا کے کلام کا اثر ہو، ہماری زندگیاں تبدیل ہوں، ہمارے حالات تبدیل ہوں، اور کلیسیاؤں کے اندر بیداری آئے، لوگوں کے اندر تبدیلی آئے، تاکہ لوگ جانیں کہ ہم مسیح یسوع کے شاگرد ہیں، اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ ہمیں وفاداری کرنی ہے، تابعداری کرنی ہے، اور نور اور نمک ہماری زندگی کے اندر ہونا بہت ضروری ہے۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے آپ سب کو بہت برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔